अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्रॉस फायर और मैं हूं नौशाद अली ख़ान। नाजरीन, एक्सटर्नल जो मामलात हैं हमारे, जो इस वक्त हौसी बागियों का मामला, सऊदी अरब का मामला, अमेरिका का मामला, कुछ ख़बरें हैं उस महाज पर भी पाकिस्तान ने बड़े, जिसे कह लीजिए, वाज़े अल्फाज में हौसी बागियों को कन्वे कर दिया है कि जो सऊदी जो टैंकर्स हैं या जो वहाँ पे बहरी जहाज़ हैं उन पे हमला जो है वो पाकिस्तान किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेगा। मार्को रूबियो जो है वो कहते हैं कि उम्मीद है हौसी बागी जो है वो हमले बंद कर देंगे। जो एक बड़ी ख़बर है जो आज तक की अभी जो सामने आ रही है वो ये है कि ट्रंप साहब फरमाते हैं कि जो इसराइल को तस्लीम करने के बाद सिविल न्यूक्लियर जो टेक्नोलॉजी है वो सऊदी अरब को दी जा सकेगी। ये कुछ ख़बरें हैं जो इस वक्त जो आप कह लीजिए फ़ॉरेन मामलात हैं, एक्सटर्नल महाज पे गर्म है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे यहाँ इस वक्त जो मामलात चल रहे हैं, जो हमारे दाखिली मामलात हैं, कश्मीर का इलेक्शन है, उसके अलावा गुज़िश्ता 2 से 3 दिन के अंदर 35 पैसे का एक जिसे कह लीजिए कि कमी करने के बाद मुसलसल जो है वो 2 दिन से पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं। उसके अलावा भी जो बलूचिस्तान है वहाँ पे भी मामलात बड़े अजीब हैं। मस्तूंग के अंदर कल भी एक मुसाफिर बस पर फायरिंग की गई, 3 मुसाफिरों को वहाँ शहीद कर दिया गया, कुछ ज़ख्मी हुए। आज भी एक सेशन जज जो हैं उनको और उनके साथ कुछ एक साहब और हैं उन्हें शहीद कर दिया गया। ये जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है इसके क्या हालात होंगे, इलेक्शंस की पोजीशन क्या होगी। आज एक मुस्बत खबर ज़रूर अखबारात में आपकी नज़र से गुजरी होगी और वो ये थी कि पाकिस्तान की जो आउटलुक है वो मुस्तहकम नज़र आ रही है। जो स्टैंडर्ड एंड पुअर है, S&P की जो रेटिंग कंपनी है इंटरनेशनल, उसने जो पाकिस्तान की B- से रेटिंग जो है वो B कर दी है। अब B करने का मतलब ये होता है ये इम्प्रूव हुई है, बेहतरी आ गई है उसके अंदर। ये इंटरनेशनली मतलब आम आदमी के लिए तो ये उस तरह से उसको वो ट्रांसलेट नहीं कर सकता, ना समझ सकता है, लेकिन इंटरनेशनली इसका बड़ा इम्पैक्ट होता है क्योंकि आलमी मालियाती इदारे जो हैं इन रेटिंग्स की बुनियाद के ऊपर आपके साथ फर्दर जो मामलात हैं आने वाले वक्तों में वो तय करते हैं और इस रेटिंग की जो बेहतरी है उसको जो है वो एक स्टैंडर्ड के तौर पे या एक यार्ड स्टिक के तौर पर लेते हैं। तो इस सारे मामले में बात करने के लिए मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया है हामिद वलीद साहब ने। सीनियर तजिया निगार हैं, कॉमर्स से शगफ रखते हैं, पुराना मेरे साथ काम करते रहे हैं। बैरिस्टर शाहिद मसूद साहब तहरीक इंसाफ से और बहरामंद तंगी साहब मुस्लिम लीग नून से हैं। तैमूर तालपुर साहब पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बैरिस्टर साहब, सवाल आपसे है, ये जो गवर्नमेंट ने नया फार्मूला निकाला है रोज़ाना की बुनियाद पे, एक ज़माना था मुझे याद है कि जब ये हम कवर किया करते थे, मैं खुद कॉमर्स रिपोर्टिंग करता था, तो बात होती थी ये पहले जो तय की जाएंगी प्राइसेस ये डेली नहीं हो सकती जी, ये डेली हम मैनेज नहीं कर सकते। वहाँ पर हम 3 माह के सौदे करते हैं, फ्यूचर के सौदे होते हैं, उसके हिसाब से प्राइस एडजस्टमेंट। आज जो है उसको डेली पे लाया गया। अब रोज़ 5-6 रुपये पेट्रोल बढ़ेगा तो शायद एक आध हफ्ते में 35-40 रुपये और एक आध महीने में तो शायद मेरी और आपकी जो है ना वो गाड़ियाँ खड़ी हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नौशाद साहब। नौशाद साहब देखें, जो गवर्नेंस का इशू है वो तो इस गवर्नमेंट का शुरू दिन से रहा है और ये जब मुश्किल हालात आते हैं तो ये फौरन पैनिक करते हैं और उस पैनिक करने का नतीजा ये निकलता है कि जो हमारी कौम पाकिस्तान है इसके ऊपर जो है जल्जले गिराए जाते हैं, उसके ऊपर बम फेंके जाते हैं। और जिस तरह की पाकिस्तान की आवाम है 12.5 करोड़ के करीब जो है वो गुर्बत की लकीर से ही नीचे हैं, तो उनके लिए तो ये मतलब किसी जल्जले से किसी बम से कम नहीं होता। या तो आपका कहने का मतलब ये है कि हमारी आबादी के 50% लोग जो हैं वो गुर्बत की लकीर से नीचे हैं? जी बिल्कुल। ये पिछले दिनों गवर्नमेंट के ही स्टेटिस्टिक्स थे जिसके अंदर उन्होंने ये सारी चीजें बताई कि तकरीबन 12 करोड़ के करीब आवाम ऐसे हैं पाकिस्तान में इस वक्त जो खतरे गुर्बत से नीचे है और ये बड़ी है। ये पिछले 4 साल के अंदर बतदरीज बढ़ी है। अब देखिए, जिस तरह मैंने पहले कहा कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के हवाले से देखें, इंटरनेशनली जो डेवलप्ड मुल्क हैं वहां पे कोई शक नहीं कि डेली बेसिस के ऊपर चीजों की ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की जो है प्राइसेस को डिटरमिन किया जाता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्योंकि जो ऑयल मार्केटिंग कंपनी है दे आर अंडर द डायरेक्ट कंट्रोल ऑफ द गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट क्यों कंट्रोल रखती है? क्योंकि गवर्नमेंट ने इनके ऊपर जो है वो लेवी लगाई हुई है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर। अगर ये लेवी को आप एक साइड पे कर दें और फिर आप डेली जो है इनकी जो है ऑयल मार्केटिंग कंपनीज की जो प्राइसेस हैं इनको डिटरमिन करें, तो मेरा ख्याल है कि वो एक कंपटीशन के अंदर आकर पाकिस्तान की आवाम के लिए शायद बेहतर हो जाए।
क्योंकि ऑयल की जो इंपोर्ट प्राइस है वो तो तकरीबन 200-250 पे खड़ी है, बाकी तो 120-30 रुपए आपकी लेवी है जो आप लगा कर, क्योंकि किसी और जगह से ना तो आप टैक्स नेट को बढ़ा पाए, ना आप अपने इनकम को बढ़ा पाए। अवाम पाकिस्तान आपके ऊपर एतमाद करती नहीं है, आपको पैसा देना नहीं चाहती। अगर वो पैसे देते हैं तो आप 11 रुपए के जहाज ले लेते, अपने शाहाना खर्चे आपके खत्म नहीं होते। तो उस वजह से इन्होंने एक बड़ा आसान सा हल निकाला कि क्यों ना जो है बड़े आराम से लेवी लगाकर, अवाम ने तो पेट्रोल यूज करना ही है, तो इनकी जेबों के ऊपर डाका डाला जाए, और वो ये डाल रहे हैं। हालांकि अगर ये पेट्रोलियम लेवी को अगर आप हटाएं, जिस तरह मैंने पहले कहा, तो इंटरनेशनल ये जो आपकी ऑयल मार्केटिंग कंपनी है, इनके अंदर एक पॉजिटिव किस्म का कंपटीशन बनता है, और वो 2, 4, 10 रुपए का लेवरेज रख के ऊपर नीचे करके अपने प्रोडक्ट को बेचेंगी, मार्केटिंग करेंगी। लेकिन जस्ट बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि गवर्नमेंट इज इन्वॉल्व्ड इन दिस होल स्ट्रक्चर, तो गवर्नमेंट जो है उसने डेली बेसिस के ऊपर, मुझे ये बताएं, पाकिस्तान की जिस तरह की इकोनॉमी है, आपका पब्लिक ट्रांसपोर्ट, क्या आज 10 रुपए कीमत जो है वो बढ़ी है, तो अगले दिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट की भी तो 10 रुपए जो है वो, या जो पब्लिक फेयर है वो बढ़ना है, और जब वो बढ़ेगा और उससे अगले दिन फिर 10 रुपए बढ़ जाएगा, तो एक शख्स जो अपना महीने का एक बजट बनाता है कि मैंने ट्रांसपोर्ट के ऊपर 1000 रुपया खर्च करना है, उसके तो वो सारा बजट ही आपने आउट कर दिया। तो कम से कम किसी जगह पे तो सर्टेनिटी होनी चाहिए, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। देखिए, पहले 15 दिन का प्रोग्राम था, 15 दिन से आप जो है इसको 7 दिन पे लेकर आए विदाउट हैविंग एनी अप्रूवल फ्रॉम द कैबिनेट और विदाउट डिस्कसिंग इट इन द पार्लियामेंट। पार्लियामेंट के अंदर आप किसी चीज को लेकर ही नहीं आ रहे, और आप बढ़ाए चले जा रहे, और अवाम पाकिस्तान के ऊपर आप जो है ये बॉम्ब गिराए चले जा रहे। अहमद वलीद साहब, यही सवाल, एक तो पहली बात ये जो फैक्ट है, मुझे ये थोड़ा सा डाउट है इस जो फिगर दिया जा रहा है, ये अपनी जगह है, लेकिन आपको याद होगा कि जब हम लोग ये बात किया करते थे कि इंटरनेशनली प्राइसेस जो हैं वो डेली की जाती हैं, रोज़ डिटरमिन की जाती हैं। अब हमारे यहाँ पहले इस चीज़ के अगेंस्ट जो है ना वो आर्ग्यूमेंट दिया जाता था। अब चूंकि गवर्नमेंट को ये चीज़ सूट करती है, शायद पता नहीं क्यों सूट कर रही है, ये भी एक एलिमेंट है, मुझे नहीं पता कि आपको क्या लगता है कि क्यों सूट कर रही है, और अगर सूट कर रही है, वो सूट कर रही है, तो वो दिल्ली के ऊपर आ गए हैं। तो ये जो सिस्टम है, आपको लगता है इस तरह हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं? आवाम जो है कितना बोझ बर्दाश्त करेंगे इस सारे मामले में? जी, ये सबसे बुनियादी सवाल है नौशाद साहब कि पब्लिक जो है वो किस हद तक किसका बोझ बर्दाश्त करेगी। मिसाल के तौर पर पहले जब भी कीमतें 15 रोज़ की बुनियाद के ऊपर बढ़ती थी तो हम जानते थे, ट्रांसपोर्ट वाले कहते थे कि जनाब कीमतें बढ़ गई हैं, मुर्गी वाला बताता था कीमतें बढ़ गई हैं, सब्ज़ी वाला बताता था कि मुर्गी कीमतें बढ़ गई हैं। तो अब ये जो रोज़ाना की बुनियाद पर उतार चढ़ाव होगा, जिसमें खदशा ये है कि सिर्फ चढ़ाव ही चढ़ाव होगा और उतार कम होगा, तो लोगों के अंदर एक सरासीमगी है, एक चढ़ाव, एक बड़ा, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, चढ़ाव होता है उसके प्रोपोर्शनेट जो कीमतें बढ़ती हैं जी, उसी लेवल पे उतराव होता है, तो वो कीमतें उस तरह वापस आती नहीं है, प्रोपोर्शनेट नहीं आती। गोया के जो गवर्नमेंट का एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप है वो कमज़ोर है, जो मशीनरी है वो कमज़ोर है कि वो प्राइस कंट्रोल के हवाले से अपने जो काम है वो कर सकें। जब हुकूमत का जो कंट्रोल है वो कमज़ोर है तो अल्टीमेटली उससे मुतासर एक आम आदमी होता है, खा वो ट्रांसपोर्ट की शक्ल में हो, अशिया खुर्द व नोश की शक्ल में हो। और फिर देखिए जो इसके स्टेक होल्डर्स हैं, पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन है, इसी तरह से पेट्रोल पंप के जो ओनर्स हैं, और फिर रिटेलर्स, तो इन सब के अपने इश्यूज मौजूद हैं गवर्नमेंट के साथ। हुकूमत ने उन इश्यूज को रिजॉल्व किए बगैर ऐसा लगता है कि उस प्रेशर में आकर जो कि तनकीद उसके ऊपर हो रही थी, एक ऐसा फैसला किया है जो कि एक दुरुस्त फैसला हो सकता है, लेकिन उसकी जो टाइमिंग है वो गलत है। एक ऐसे वक्त में कि जब आवाम को, जब पब्लिक को गवर्नमेंट की सपोर्ट की ज़रूरत है, जिस तरह से पहले सपोर्ट गवर्नमेंट ने एक्सटेंड भी की थी, तो उसमें पब्लिक को और आवाम को छोड़ देना इन स्टेक होल्डर्स के रहमो करम पर, जो कि दरअसल अपना मुनाफा पूरा करने के लिए जो उल्टी छुरी से भी अगर ज़िबा करना पड़े आवाम को तो वो करने को तैयार होते हैं। तो ये पूरी चेन है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेट्रोल पंप ओनर्स की वजह से मसला होगा, डीलर्स की वजह से मसला होगा, हमें तो मसला उस ब्रायलर बेचने वाले की वजह से भी होगा जो बताएगा कि जनाब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है वो मंडी से मुझे अपनी दुकान तक लाने में इतनी पड़ी तो इसलिए ऐसा हो गया। और अगर उसके पास माल फ़र्ज़ करें 4 दिन पहले का पड़ा है, जब सस्ता था, तो आज जब रेट
ریٹ بڑھ گیا ہے. یہ تو وہ تو بونس ہے سر, وہ ایک رائٹ ہے. میں کہتا ہوں کہ ایک عام جو صارف ہے, جو کنزیومر ہے, وہ ایٹ دی مرسی آف دیز پروفیٹیئرنگ جو ایلیمنٹس ان کے اوپر ہو جائے گا. ٹھیک ہے. بیرامن تگی صاحب, سوال یہ تھا سر کہ دیکھیں ایک زمانہ تھا کہ پہلے آرگیومنٹ یہ کیا جاتا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پہ پیٹرول نہیں ہو سکتا, اس میں 100 طرح کے آرگیومنٹ تھے, پیٹرول پمپ مینج نہیں کر سکتے, حکومت مینج نہیں کر سکتی, اتنی وہ سٹاک مینجمنٹ کو نہیں دیکھ سکتے, غرض ہر طرح کا آرگیومنٹ تھا. اب جب ضرورت ہے, اب آپ ایک دن 5 روپے, اگلے دن 6 روپے, اسی ترتیب سے اگر آپ ہفتہ بھر بڑھے تو آپ 35-40 روپے, اور اگر یہ خدا نہ خواستہ ایک ماہ کی طرف چلی گئی معاملہ تو پھر ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ پیدل ہی پھر سکیں گے. پتہ نہیں وہ بھی پھر سکیں گے کہ نہیں کہ پھر سکیں گے, کیونکہ اس کے ساتھ اس کا اثر میرے گھر میں پکنے والی روٹی پر بھی ہے, وہاں پر جو میرے پہ جو اخراجات ہیں اس کے اوپر بھی ہے, جو بجٹ ادروائز جو ہے وہ کسی صورت کوئی انکم نہیں بڑھ رہی, اور وہ اخراجات جو ہے وہ کئی گنا بڑھ چکے ہیں, 6 ٹائمز تک ملٹیپلائی ہوئے ہیں آپ کی اس گورنمنٹ اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے درمیان. یعنی اگر آپ اندازہ لگائیے, 6 گنا سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی چیز میں 10 روپے کی لیتا تھا, مجھے 60 روپے کی مل رہی ہے, اس کے اگینسٹ میری انکم وہیں کی وہیں کھڑی ہے یا کم ہوئی ہے, بہت سی معاملات میں کیسز میں کم بھی ہوئی ہے. اس کو کیسے کوپ اپ کرے گی عوام, کیسے عوام جو ہے وہ اس کو مینج کرے گی بیرامن صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نوشاد صاحب, آپ نے جو کرائسس کے بارے میں بتایا, جو پاکستان کے غریب عوام پہ بوجھ کی بات کی, اس وقت عوام بالکل میں آپ سے اگری کرتا ہوں کہ مشکل سے دوچار ہے. اور آپ نے یہ بھی کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر پہلے جو پوزیشن لے رہی تھی حکومت کے روزانہ کی بنیاد پر ممکن نہیں ہے, ابھی روزانہ کی بنیاد پہ یہ ریٹس وغیرہ پرائس کر رہے ہیں. دیکھیں یہ روٹین سے نہیں ہے. اس وقت جو حالات ہے پاکستان کی اور پورے خطے کی, ان حالات کو دیکھ کر حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر ڈیسائیڈ کر لے. اور ابھی جو میرے بھائی نے, وکیل صاحب نے جو کچھ کہا عوام کی مشکلات کی, پاکستان کی حکومت کی نالائقی کی, اس کے کردار کی, اس کے رول کے بارے میں بتایا, تو میں اپنے بھائی سے ایک سوال کرتا ہوں, حق نہیں ہے, میں عوام کے سامنے مخاطب ہوں, کیا اس کی لیڈر نے کھڑے ہو کے یہ نہیں کہا تھا کہ جب عالمی جنگ ہوتی ہے تو پیٹرول کی قیمت 1000 سے 2000 تک بھی ہو سکتی ہے, انفلیشن بھی بڑھ جاتی ہے, انرجی کرائسس بھی ہوتی ہے, پیٹرولیم کرائسس بھی ہوتی ہے. کیا یہ نہیں کہا تھا کہ اللہ نہ کرے پاکستان 4 ٹکڑے ہو جائے گا؟ اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا. اس کے لیڈر نے یہ نہیں کہا تھا کہ پاکستان سری لنکا بن جائے گا. تو اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت میاں محمد شہباز شریف صاحب اور میاں محمد نواز شریف صاحب نے انہی حالات کے باوجود بھی پاکستان کو رکھا, منظم رکھا, متحد رکھا, اور پوری دنیا اس وقت پاکستان کی لیڈرشپ اور میاں محمد شہباز شریف صاحب اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی محنت کو انٹرنیشنلی 68% پرائسز نہیں بڑھی, ہمارے یہاں 68% بڑھ چکی ہے. نوشاد صاحب مجھے موقع دے دیں, میں آپ کے سوال, اگر آپ کا سوال کا جواب نہیں ملا تو بے شک آپ مجھ سے کریں. تو دیکھیں ان حالات میں جو اس وقت پورے خطے کو جنگ نے لپیٹ میں لیا تھا, پاکستان نے محنت کی, اور آج ایک دفعہ پھر امریکہ اور ایران کی جنگ ہے, بہت تیز ہے, اور ایران مسلسل ایران پہ حملے ہوتے ہیں, اور پھر ایران نے اس ملک کے جہاز پہ بھی حملہ کیا جس ملک کے ساتھ میرا دفاعی معاہدہ ہو چکا ہے. اگر کسی ملک پہ حملہ ہوتا ہے تو وہ دونوں ملکوں پہ مطلب کہ تصور ہوگا. لیکن ایک طرف ایران ہے جو میرا اسلامی ملک ہے, دوسری طرف میرا سعودی عرب ہے جس کے ساتھ میرے معاہدے ہیں. لیکن ان حالات میں بھی, ان تناظر میں بھی پاکستان کی حکومت اپنا ایک کنسٹرکٹیو رول پلے کرتے ہیں. میں آپ سے 100% متفق ہوں کہ مشکلات ہے, پرائسز بڑھ رہی ہے, غریب عوام کو, آپ کو نہیں, مجھے بھی, میں بھی پیٹرول کی وجہ سے باہر نہیں نکل سکتا ہوں. لیکن آپ چاروں طرف دیکھ لیں اس پورے خطے کو کہ کون سا ملک ہے جو ان تمام مشکلات سے دوچار نہیں ہے. لیکن اگر میں پولیٹیکل سٹوری, جی اب مجھے اجازت دیجئے سوال کرنے کی. سر جہاں جنگ لگی ہے ایران کے اندر, وہاں 68% نہیں بڑھا. جہاں امریکہ جو جنگ لڑ رہا ہے اس نے 68% نہیں بڑھایا. بھارت جو ہمارے ساتھ ہے وہاں 68% نہیں بڑھا. مڈل ایسٹ میں 68% نہیں بڑھا. ہمارے یہاں پہ جو 68% بڑھ گیا, آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں, آپ پارلیمان کے جو ایوان ہیں وہاں آپ کو کوئی جنگ لگی نظر آتی ہے؟
وہاں کوئی احساس ہے گورنمنٹ کے اندر؟ کوئی جنگ کا کوئی آپ کو ذرا سا بھی ایلیمنٹ نظر آتا ہے کیا؟ کسی نے اپنی گاڑی بند کی؟ بہرامند صاحب جس وقت آسٹیرٹی کی بات کی گئی، ایک طرف آپ کا اصلی دشمن انڈیا ہے، دوسری طرف آپ کا طالبان رجیم جو کہ پی ٹی آئی اس کا سہولت کار ہے خیبر پختونخوا میں، تیسری طرف آپ کے پورے خطے میں جنگ ہے. لیکن پاکستان جس جو کردار ادا کرتے ہیں خدا کے لیے، اس وقت جو پاکستان کا کردار ہے ان کو اینکر سمیت تمام پاکستان کی پولیٹیکل جماعتیں اور جو تجزیہ کار ہے ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ایک طرف آپ کی نیتن یاہو، آپ کا انڈیا، آپ کا طالبان رجیم ایک پچ پہ ہیں، اور اس وقت پاکستان میں ایک ایسی پارٹی جو کہ وہ ان کے سہولت کار بنے ہیں. میرے یہاں پر خیبر پختونخوا میں دہشت گردی 90% بڑھ چکی ہے. یہاں پر چیف منسٹر کہہ رہے کہ اگر مرکزی حکومت ثبوت مانگتے تو ثبوت دے دے، اگر وہ کہتے کہ طالبان رجیم انوالو ہے. ان کا انفارمیشن منسٹر کہہ رہے کہ ٹی ٹی پی تنظیم دہشت گرد جماعت نہیں ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے پارلیمان کے اندر ان کا اپوزیشن لیڈر کھڑے ہو کے ان کا دل دھڑکتا ہے افغانستان کے ساتھ. ان تمام حالات میں بھی آپ کا جو پرائم منسٹر آف پاکستان میاں محمد شہباز شریف اور پیر مارشل عاصم منیر اور پاک فوج ہے، وہ جو رول پلے کرتے وہ اپریشیبل ہے. تیسری طرف آپ کا جو ایک پارٹی کا لیڈر وہ پاک فوج کے شہداء کو گالیاں دیتے ہیں، وہ پاک فوج کے شہداء کو ان کی سیلری سے جوڑتے ہیں. ان حالات میں بھی پاکستان جو کردار ادا کرے، میں سمجھتا ہوں کہ غریب عوام مشکل سے دوچار ہے، پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہے، انرجی کرائسس ہے، مہنگائی ہے، لیکن آپ اس تمام چیزوں کے باوجود بھی آپ پاکستان کی حکومت اور پرائم منسٹر کے کردار کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، جو ان حالات میں بھی آپ کا یقیناً سارے دیکھیں اللہ کا شکر ہے آپ ہمارے ساتھ رہے، نہ سری لنکا بن گیا اور نہ ڈپارٹ ہو گیا. میرے سے زیادہ شاید کسی نے جو ہے نا اس سارے معاملے پہ جو انٹرنیشنل کرائسس ہے اس پہ بات نہیں کی ہوگی. آپ جانتے ہیں کہ ہم مسلسل اس پہ بات کرتے رہے اور ہم اپریشیٹ بھی کرتے رہے ہیں پاکستان کی ایفرٹس کو. کسی نے میرا نہیں خیال کہ میرے پروگرام میں ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے یہ کہا ہو کہ یہ ایفرٹس ٹھیک نہیں ہے یا اس کو کنڈیم کیا ہو یا اس کے خلاف بات کی ہو. سب نے اس کو جو ہے نا وہ بڑی ایفرٹ قرار دیا، سارا کچھ ٹھیک. آپ کی یہ تمام باتیں درست ہے، آپ کی دہشت گردی سے متعلق بھی بات درست ہے کہ وہ ہم اس میں گھرے ہوئے ہیں، آپ کی یہ بات بھی درست ہے کہ پاکستان بہت زیادہ سفارتی کوششیں کر رہا ہے. سوال یہ ہے، یہ سارا کچھ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن مجھے یہ سمجھائیے کہ ایک عام آدمی جو ہے جس کو آپ صرف یہ کہہ کر یہ لالی پاپ دے کے گزارا کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بڑی محنت کر رہے ہیں، ہم بڑی کوشش کر رہے ہیں. سر آپ کی محنت اور کوشش کا جو ایکچولی جو ٹرانسلیٹ کیوں نہیں ہو رہی پبلک کے لیے، عام آدمی کو اس کا فائدہ بینیفٹ کیوں نہیں ہو رہا؟ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی تھی، بات یہ تھی کہ بہتری آئے گی معیشت کے اندر، معیشت میں آؤٹ لک مستحکم ہے، B- سے B ہوئی ہے، اس سے یہ ہمیں پتا ہے، اس کے ریزلٹس بھی پتا ہیں اور اس کے نتائج بھی پتا ہیں. لیکن جو لوکل لیول پہ معاملہ ہے میرے اور آپ عام آدمی کے لیے، جو گورنمنٹ کہاں کھڑی ہے، گورنمنٹ کے اپنے جو معاملات ہیں. آپ آسٹیریٹی کی بات کر رہے تھے، کچھ دنوں کی آسٹیریٹی کی کلیم کیا گیا، دعوے کیے گئے، اس وقت بھی خبریں آئیں کہ نہ کسی نے گاڑی بند کی، نہ کسی نے پیٹرول کم کیا، نہ وہاں پہ للے تللے بند ہوئے، وہاں پر سارا کچھ اسی طرح ہی چلتا رہا. صرف میڈیا کی حد تک یا ہمیں بتانے کی حد تک یا عوام کو بتانے کی حد تک ضرور تھا، لیکن ایکچولی وہاں ان ایوانوں کے اندر اس جنگ کا کوئی ایلیمنٹ نظر نہیں ہے. اس جنگ کے تمام تر اثرات میرے پر ہیں، احمد ولید صاحب پر ہے، یہ ایک نارمل آدمی پر ہیں. کتنی دیر وہ برداشت کرے گا؟ میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، یہ کتنی دیر تک عوام یہ برداشت کر پائے گی سر؟ دیکھیں نوشاد صاحب، میں آپ کی ان باتوں سے ایگری کرتا ہوں کہ ان حالات میں جہاں پر غریب عوام کو جب غریب عوام مشکلات سے دوچار ہے تو حکومت وقت کی ایک مورل، پولیٹیکل اور پروفیشنل رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ جو وزراء ہے ان کے خرچوں کو کم کرنا، ایسے خرچے کم کرے جس سے عوام کو، غریب عوام کو ریلیف مل سکے. میں سمجھتا ہوں کہ روٹین کے حالات میں اگر منسٹر وغیرہ، اگر اسٹیٹ منسٹر جو بھی ہے، یہ بیوروکریسی ہے، یہ جو خرچ کرتے ان حالات میں غریب عوام کی مشکلات کو دیکھ کر اپنے خرچوں کو نہ صرف کم کرے میڈیا پہ، بلکہ پریکٹیکلی وزیر اعظم پاکستان کو سٹیپ لینا چاہیے کہ وہ ان پہ توجہ دے، اس کی ٹیم ان پہ توجہ دے. میں ایگری کرتا ہوں آپ کے ساتھ، لیکن آپ میرے ساتھ ایگری کریں کہ ان حالات میں اگر شہباز شریف کے علاوہ کوئی پرائم منسٹر ہوتا تو وہ نعرے لگاتے جو 4 نعرے اس سے پہلے جو پرائم منسٹر تھا اس نے لگائے تھے، وہ حشر ہوتا. اللہ نہ کرے کہ پھر ایسا پرائم منسٹر اس ملک پہ آ جائیں کہ میرے پاکستان کو ٹکڑے کرنے کی بات کرے، میرے پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کی بات کرے، اللہ نہ کرے. لیکن میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ اس وقت حکومت وقت کی ایک مورل ذمہ داری بنتی ہے کہ غریب عوام کو ریلیف دینے کے لیے
कुछ ऐसे इकदाम करे कि गरीब आवाम वज़ीर आज़म की तो बात आपने एग्री कर लिया, बिलावल साहब एक और वफाकी वजीर का इस्तीफा मांग रहे हैं। आपको नहीं लगता कि वजीर पेट्रोलियम को इस्तीफा देना चाहिए? ये जिस तरह से मैनेज करके मेरे और आप पे, आम आदमी पे बोझ डाले चले जा रहे हैं। आप लेवी के जरिए मुहासिल पूरे कर रहे हैं, यानी टैक्स वहां इकट्ठा नहीं हो रहा, टैक्स वहां नहीं मिल रहा, और वो जो है मेरे और आपसे इकट्ठा किया जा रहा है। ये 50 अरब रुपए की बात हो रही है। सर, ये दुनिया में कहां इस तरह से लेवी के जरिए जो है वो सारी टैक्सेशन करके पैसे इकट्ठे किए जाते हैं, रोजाना की बुनियाद पर कैश निकाल लिया जाता है आवाम की जेबों से। इनकम टैक्स हो, सेल्स टैक्स हो, कोई चीज हो, वो वहां पे पूरा करना चाहिए। इस लेवल की लेवी कहां दुनिया में इंपोज है सर? देखिए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस वक्त इलेक्शन कैंपेन में हैं और वो कभी ख्वाजा आसिफ की, कभी हमारी स्टेट मिनिस्टर की रिजाइन की बात करते हैं। वो एक बहुत बड़ी पार्टी के बड़ी लीडर है, उनको चाहिए कि वो पार्टी मैनिफेस्टो, वो पार्टी प्रोग्राम और पार्टी मंशूर आवाम के सामने रखी, वोट मांगे। मेरे ख्याल में ऐसी लीडर के साथ ये जो इंडिविजुअल कैपेसिटी में चार्जेस लगाना, क्रिटिसिज्म करना, उनको कैबिनेट से बाहर निकालना जेब नहीं देता है। मैं पीपल्स पार्टी में 44 साल रहा हूं, लेकिन मैं इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक वर्कर की हैसियत से कहता हूं कि इतने बड़ी लीडर के साथ बड़ापन होना चाहिए। कैंपेन करे, अपना मंशूर रखे, आवाम से वोट मांगे, और सिंध के जो 18 साल की कारकर्दगी है वो कश्मीर के आवाम के सामने रखकर उनसे वोट मांगे। मेरे ख्याल में इन हालात में एक एलाइस हुकूमत के एक पार्टी के चेयरमैन को ऐसे बयानात नहीं देना चाहिए। ठीक है नाज़रीन, आप सुन रहे हैं। इसी डिबेट को आगे बढ़ाएंगे, अभी लेते हैं एक ब्रेक।